अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ग्रानो बच्चों औरीदुनको इज़्दा कौनको मंगा अतमा तख्ती शुरू कड़वागी कि मद्दा और लीन ब्या मद्दा मंगा वेलु ची अलिफ न पहला ज़बर और वाव न पहला पेश और दया न पहला ज़ेर दा ची राशि नो अगेता मद्दा वई अगेता और लीन सतवे नु लीन वई ची कला वाव और या न मखके ज़बर राशि नो अगेता लीन वई नो दका वक्त कम वक्त के ची लीन राशि नो दे लीन पे वक्त के बा मंगा द दे हुरूफ ढेर नरमे सर अदा को आगा वक्त के बा न मंगा आगा ज़ियात را कागू और न बा मंगा आगा झटके सर वियो ज़का ची दा हुरूफ नरमे सर अदा कीगी और लीन पे अरबे के वेव में नरमे ता नो द दे वजह बा दा मंग ढेर नरम लहजे सर अदा को उस्ताद पे मख के दा अवलाने लाइन ज शुरू कोमा अवलाने लाइन के दा ची कम अवलाने टके दे आगा दे ता वाव ज़बर ताओ ता या ज़बर तय ताओ तय ता वाव ज़बर ताओ ता या ज़बर तय ताओ तय ताओ तय और देना बाद दे सा वाव ज़बर साओ सा या ज़बर सई साओ सई सा वाव ज़बर साओ सा या ज़बर सई साओ सई साओ सई देना बाद दे दाल दाल वाव ज़बर दाऊ दाल या ज़बर दई दाऊ दई दाल वाव ज़बर दाऊ दाल या ज़बर दई दाऊ दई और देना बाद दे जाल जाल वाव ज़बर जाऊ जाल या ज़बर जई जाऊ जई जाल वाव ज़बर जाऊ जाल या ज़बर जई जाऊ जई जाऊ जई देना बाद दे रा रा वाव ज़बर राऊ रा या ज़बर राई राऊ राई रा वाव ज़बर राऊ रा या ज़बर राई राऊ राई दादी रा वाव ज़बर राऊ रा या ज़बर राई राऊ राई देना बाद चिकम दे गति जा नो जा वाव ज़बर जाऊ जा या ज़बर जई जाऊ जई जा वाव ज़बर जाऊ जा या ज़बर जई जाऊ जई जाऊ जई और देना बाद चिकम दे अगदे सीन नो सीन वाव ज़बर साऊ सीन या ज़बर सई साऊ सई सीन वाव ज़बर साऊ सीन या ज़बर सई साऊ सई साऊ सई शीन वाव ज़बर शाऊ शीन या ज़बर शई शाऊ शई शीन वाव ज़बर शाऊ शीन या ज़बर शई शाऊ शई शाऊ शई देना बाद दे स्वाद स्वाद वाव ज़बर साऊ स्वाद या ज़बर सई साऊ सई स्वाद वाव ज़बर साऊ स्वाद या ज़बर सई साऊ सई साऊ सई देना बाद दे द्वाद द्वाद वाव ज़बर दाऊ द्वाद या ज़बर दाई दाऊ दाई द्वाद वाव ज़बर दाऊ द्वाद या ज़बर दाई दाऊ दाई दाऊ दाई देना बाद दे त्वा त्वा वाव ज़बर त्वाऊ त्वा या ज़बर तोय त्वाऊ तोय त्वाऊ तोय त्वा वाव ज़बर त्वाऊ त्वा या ज़बर तोय त्वाऊ तोय देना बाद दे ज़्वा ज़्वा वाव ज़बर ज़्वाऊ ज़्वा या ज़बर ज़्वाई ज़्वाऊ ज़्वाई ज़्वा वाव ज़बर ज़्वाऊ ज़्वा या ज़बर ज़्वाई ज़्वाऊ ज़्वाई देना बाद दे लाम लाम वाव ज़बर लाऊ लाम या ज़बर लाई लाऊ लाई लाऊ लाई लाम वाव ज़बर लाऊ लाम या ज़बर लाई लाऊ लाई लाऊ लाई देना बाद दे नून नून वाव ज़बर नाऊ नून या ज़बर नाई नाऊ नाई नून वाव ज़बर नाऊ नून या ज़बर नाई नाऊ नाई नाऊ नाई देना बाद दे हमजा हमजा वाव ज़बर आओ हमजा या ज़बर आई आओ आई हमजा वाव ज़बर आओ हमजा या ज़बर आई आओ आई आओ आई और देना रुस्तु चेदे आगा दे बा वाव ज़बर बाओ बा या ज़बर बाई बाओ बाई बा वाव ज़बर बाओ बा या ज़बर बाई बाओ बाई बा वाव ज़बर बाओ
با يا زبر باي. باو باي. باو باي. هنا بعد دي جيم. جيم واو زبر جو. جيم يا زبر جاي. جو جاي. جيم واو زبر جو. جيم يا زبر جاي. جو جاي. جو جاي. جيم واو زبر جو. جيم يا زبر جاي. جو جاي. هنا بعد دي حا. حا واو زبر حو. حا يا زبر حي. حو حي. حا واو زبر حو. حا يا زبر حي. حا واو زبر حو. حا يا زبر حي. حو حي. حاو زبر حو. حا يا زبر حي. حو حي. حو حي. دينا بعد دي خا. خا واو زبر خاو. خا يا زبر خي. خاو خي. خا واو زبر خاو. خا يا زبر خي. خاو خي. خاو خي. دينا بعد دي عين. عين واو زبر عو. عين يا زبر عي. عو عي. عين واو زبر عو. عين يا زبر عي. عو عي. عو عي. يعني بدي غين. غين واو زبر غو. غين يا زبر غي. غو غي. غين واو زبر غو. غين يا زبر غي. غو غي. غو غي. और देना बाद दे फा. फा वाव जबर फौ. फा या जबर फै. फौ फै. फाओ जबर फौ. फा या जबर फै. फौ फै. फौ फै. देना बाद दे قاف. قاف واو زبر قو. قاف يا زبر قي. قو قي. قاف واو زبر قو. قاف يا زبر قي. قو قي. قو قي. هنا بعد دي كاف. كاف واو زبر كو. كاف يا زبر كي. كو كي. كو كي. كاف واو زبر كو. كاف يا زبر كي. كو كي. كو كي. او تینا بعد چې دی هغه دی میم. میم واو زبر مو. میم یا زبر مي. مو مي. میم واو زبر مو. میم یا زبر مي. مو مي. دینا بعد دی میم واو زبر مو. میم یا زبر مي. مو مي. مو مي. دینا بعد دی واو. واو واو زبر واو. واو یا زبر وي. واو وي. واو وي. واو واو زبر واو. واو یا زبر وي. واو وي. ها واو زبر هو. ها يا زبر هاي. هو هاي. ها واو زبر هو. ها يا زبر هاي. هو هاي. هو هاي. ودينا بعد دي يا. يا واو زبر يو. يا يا زبر يي. يو يي. يا واو زبر يو. يا يا زبر يي. يو يي. يو يي. اوس به موږ د دې صرف ټکي وویو. اواز به ویو بغیر د دغې نه. نو دا دی تاو تای. تاو تای. سو سي. سو سي. دو دای. دو دای. زو زي. زو زي. رو ري. زو زي. رو ري. زو زي. دینا بعد دی سو سي. سو سي. شو شي. شو شي. صو صي. صو صي. او دینا بعد دی ضو ضي. ضو ضي. طو طي. طو طي. ضو ضي. ضو ضي. لو لي. لو لي. نو ني. نو ني. أو أي. أو أي. هنا بعد باو باي. باو باي. جو جاي. جو جاي. حو حي. حو حي. بعد خو خي. خو خي. عو عي.
عو عي غو غي غو غي او دینا بعد دے فو فاي فو فاي قو قي قو قي كو كي كو كي او دینا بعد دے مو ماي مو ماي واو واي واو واي هو هاي هو هاي دینا بعد دے يو ياي يو ياي یو یای دا و زمونږه د لین والا تختی او نننی سبق انشاءالله د دې نه بعد به مونږه قرآن په الفاظو کې د دې مختلف کړي زبر کړي زیر الټا پیش د دې او د نون لین او د مد د دې ټولو به مونږه پریکټس په قرآني الفاظو کې کو نو انشاءالله تر هغې پورې مو خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ الله حافظ